बैच की बात करनी है हमें मईशत के हवाले से, और मईशत की अगर बात की जाए तो मईशत यकीनन जो है मुश्किलात का शिकार होती है अगर आपकी करेंसी के ऑपोजिट जो है डॉलर मज़ीद तगड़ा होता जाए, और ऐसी सूरत हाल है। डॉलर जी 288 रुपये 50 पैसे की बुलंद तरीन सतह पर है इस वक्त। दूसरी तरफ अगर IMF के मुआहदे की बात की जाए, क्योंकि ये भी कहा जाता है कि वो मुआहदा जो है मैच्योर हो जाता है या फिर हो जाता है पाकिस्तान का IMF के साथ, तो भी चीज़ें जो हैं वो बेहतर होना शुरू हो जाएंगी, लेकिन वहाँ पर भी बुखारी साहब हम देख रहे हैं कि मुश्किलात हैं। हालांकि सऊदी अरेबिया और अमारात ने जो है वो फंडिंग का ग्रीन सिग्नल दे दिया है। 2 अरब की फंडिंग सऊदी अरब ने, 3 अरब डिफरेंट जो दोस्त ममालिक हैं उनकी तरफ से, लेकिन फिर भी IMF की तसल्ली जो है वो होकर नहीं दे रही। देखिए, गुजारिश ये है कि IMF जो है हमारे गर्दन तो पकड़ी हुई है उसने, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन हमने जो उसके एहतमाम करने थे उसमें कुछ ऐसी डेवलपमेंट हुई हैं जिससे ये उम्मीद पैदा हो जाती है कि शायद हमारी गर्दन जो है वो इस IMF के सिकंजे से निकल जाएगी। मिसाल के तौर पे चीन ने $2 अरब और दे दिए हैं, आपको पता है, प्राइम मिनिस्टर ने इसका ऐलान किया पार्लियामेंट के फ्लोर पर, इसलिए ये झूठ नहीं हो सकता। इससे पहले 70 करोड़ एक दफ़ा डॉलर और 80 करोड़ डॉलर एक दफ़ा ही दिए, हम अपने प्रोग्राम में लोगों को बता चुके हैं। और एक और एहसान उन्होंने ये किया है कि जो उनका 2 साल के लिए फिक्स डिपॉजिट था उसका रोल ओवर 2 साल के लिए और कर दिया उन्होंने, कि वो भी वापस नहीं मांग रहे वो। तो ये इतना बड़ा रिलीफ है सिर्फ चाइना की तरफ से। अब देखना ये है कि सऊदी अरब की जो कमिटमेंट है $2 अरब की, वो पूरी होती है कि नहीं होती है। इसके लिए मैं आपको एक अच्छा इंडिकेटर दे देता हूँ कि इस वक्त वली अहद जो क्राउन प्रिंस हैं मोहम्मद बिन सलमान, उन्होंने नवाज शरीफ साहब को, शहबाज शरीफ साहब को, मरीम नवाज को शाही दावतनामा भेजा है कि वो उम्रे की सादत के लिए सऊदी अरब आए, वो 1 हफ्ता वहाँ गुजारेंगे। ये किसको मैसेज दिया है, ये इसकी तफसील किसी वक्त बाद में करेंगे हम, लेकिन इस वक्त ये दिखाई देता है कि उन्होंने अपनी गुडविल जो है वो पलड़े में रख दी है शरीफ फैमिली के, या यूँ कह लीजिए कि पाकिस्तान में जो बरसर इक़्तिदार शहबाज शरीफ साहब हैं एज प्राइम मिनिस्टर, उनके पलड़े में। और मुझे यूँ लगता है कि वो जिस $2 अरब की बात हम कर रहे हैं कि सिग्नल उन्होंने दे दिया है, शायद वो इस मुलाकात के दौरान, इस उम्रे की दावत के दौरान या उसके फौरी बाद पर वो अनाउंसमेंट हो जाएगी। दूसरी उम्मीद है हमें UAE से। UAE है भी हमारा एक ऐसा पार्टनर रहा है जिसने जब कभी हम पूरे इकोनॉमिक क्रंच में गए हैं उन्हें हमारी मदद की है। तो इसहाक डार साहब 10 अप्रैल को जाएंगे अमेरिका के लिए, लेकिन वो जाने से पहले UAE का दौरा भी करेंगे। तो ये जो 2 जिक्र आपने किए हैं कि ये यहाँ से हमें रिलीफ की तवक्को है, मुझे यूँ लगता है कि ये यकीनी तौर पर रिलीफ हमें मिल जाएगा। एक कुछ तो खिज़ां है बाइसे बर्बादी के चमन, कुछ बागबां का हाथ भी इसमें ज़रूर है। तो कुछ तो हमारे हालात जो है, कुछ तो हमारे हालात ऐसे हैं कि इकोनॉमिक फंदा हमारे गले में है, और कुछ हम कह के भी, मिसाल के तौर पर हमने प्रोपेगेंडा किया कि पाकिस्तान श्रीलंका बनने जा रहा है। कुछ ऐसे गैर जिम्मेदार अनासर हैं PTI में जिन्होंने कहा कि पाकिस्तान श्रीलंका बन गया है। मैं नाम ले दूं अगर आप इजाज़त दें। असद उमर ने भी यही कहा, फवाद चौधरी ने भी यही कहा। ठीक है, लेकिन सिर्फ कहने से नहीं होता ना बुखारी साहब, मेरे ख्याल में उन्होंने किया भी बहुत कुछ है जिसकी वजह से हम आज अब आ जाते हैं हम उस इंटरव्यू की तरफ जिसके शादियाने बज रहे थे कल से, चाहे वो फवाद चौधरी थे, शीरी मज़ारी थी, ज़रताज गुल थी, या खुद इमरान खान साहब के करीबी साथी थे, कि वो देखो उन्होंने मकबूल तरीन आदमी जो है करार दे दिया है। उस मैगजीन ने कुछ जो इरशादात मजीद फरमाए हैं वो अगर हम अपने नाजरीन से शेयर कर लें तो मेरे ख्याल से कोई हर्ज नहीं है। वो कहते हैं कि जी मुल्क की मईशत इमरान खान ने तबाह की, कैटेगोरिक स्टेटमेंट है ये, शक नहीं है। अमरीकी जरीदे ने नाकस पॉलिसी, इमरान खान की नाकस पॉलिसी को बेनकाब कर दिया। इमरान खान हुकूमत में मुआशी बुरान पैदा हुआ, कोई एक वजीर खजाना नहीं टिक सका। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, इक्तिसादी बेहतरी की बजाय अकरवा परवरी परवान चढ़ती रही। खौफनाक चार्जेस हैं बीबी, ये तीनों बड़े खौफनाक चार्जेस हैं। टेरियन की बात मैं पहले कर चुका हूँ क्योंकि इसी मैगजीन ने कहा है कि खान साहब जो है वालिद हैं टेरियन के। ये भी बहुत खौफनाक बात है, आपको पता है, यानी बकौल मरियम के कि ये वो बात है जो खान साहब से ना उगली जा रही है ना निगली जा रही है। एनीवे, हैविंग सेड दैट, गुजारिश ये है कि हमें उन एक्सट्रीम्स को टच नहीं करना चाहिए, चाहे ये इस तरफ का धड़ा है चाहे इस तरफ का धड़ा है, कि जहाँ से वापसी मुमकिन ना हो। हमें अपने बयानात, हमें अपने इक़दामात जो हैं वो इस एहतियात से लेने चाहिए कि हमें वापस मुड़ के शर्मिंदगी ना उठानी पड़े। तो आपको लगता है कि ये जो वजाहत या फिर मज़ीद तफसीलात इसको कहेंगे, टाइम मैगज़ीन जो जरीदा है उसके जो ये मजमून की है, उसके आने के बाद कुछ कन्फेशंस भी आप देखिए, ये चीज़ें अगर ये चीज़ें वाकई हमारे दौर में कोई वज़ीर ख़जाना नहीं टिका, ये चीज़ें अगर मुस्लिम लीग नून या PDM की हुकूमत के बारे में कही होती ना टाइम मैगज़ीन ने,
تو پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا ہینڈلر نے وہ قیامت برپا کرنی تھی کہ آپ سوچ نہیں سکتے. اس کو کیش نہیں کیا ہے پی ٹی آئی مسلم لیگ نون نے یا پی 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 کے سوشل میڈیا ہینڈلر نے. ان کی ناکامی ہے. یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہم ذکر کرتے ہوتے ہیں کہ وہاں وہ جو چیز ہے وہ ان کی اسٹرینتھس میں نہیں آتی ہے. نہیں, مگر یہ ہے کہ دیکھیں اگر آپ نے ایک مضبوط مد مخالف کے ساتھ مقابلہ کرنا ہے تو پھر آپ کو کم از کم وہ سارے ویپنز تو آپ کے پاس ہونے چاہیے جو آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے دشمن کے پاس ہیں. تو سوشل میڈیا کو اسٹرانگ نہ کرنے کا نتیجہ یہ ہے کہ اتنا بڑا مواد ہاتھ آیا ہو اور ایک لفظ ان کی طرف سے نہیں ہے. ابھی تک آپ نے کسی مسلم لیگ کی زبان سے باتیں سنی ہیں؟ تو ہمیں اسی لیے تو وہ پھر قرار دے دیتے ہیں کہ جی مسلم لیگ کے ہمدرد بیٹھے ہوئے ہیں یہاں. حالانکہ ہم نے خان صاحب کی بھی بڑی حمایت کی ہوئی ہے, لوگوں کو یاد نہیں رہتی. خان صاحب کو ایماندار آدمی میں نے ڈکلیئر کیا, اس کے باوجود کہ انہوں نے خود ثابت کیا کہ میں نہیں ہوں. ہم نے بہت تعریفیں کی خان صاحب کی. تو یہ آپ کی طرف سے کنفیشن آ رہا ہے آپ کہ میں نے غلط کہا تھا پہلے؟ نہیں, وہ مجھے اس لیے کنفیشن کرنا پڑ رہا ہے کہ ہمارے اوپر لاٹھی چارج میں کمی نہیں آتی کسی صورت بھی. انہوں نے گالی دینی ہوتی ہے, وہ نام لکھ لیتے ہیں 4 5 6 اور گالیاں شروع ہو جاتے ہیں. ہمارے پروگرام دیکھیں گے, آدھا سیگمنٹ جو ہے وہ تعریف کر رہا ہوتا ہے, آدھا جو ہے ہمارے پر لاٹھی چارج کر رہا ہوتا ہے. کیا کیا کہتے ہیں آپ نے تو پڑھا ہی ہے, اس لیے اس کے جی ہاں. تو اصل میں جس اوقات کے وہ خود ہیں, چونکہ وہ خود لفافوں پر پلتے ہیں, وہ خود دہاڑی دار ہیں, اس لیے وہ سمجھتے ہیں کہ ہر دوسرا آدمی دہاڑی دار ہے. ان کو شرم آنی چاہیے, اپنے گریبان میں منہ ڈالنا چاہیے. اور بالکل یہ کوئی ایسی آپ بات کو نہیں پتہ ہے آج کیا ہوا ہے, کیونکہ ہم نے کے پی کی خبر شامل کی تھی. آپ کو یاد ہوگا کہ وہاں پر کے پی گورنمنٹ کے خرچے کے اوپر سوشل میڈیا, آج میں آپ کو اس کی ڈیولپمنٹ دیتا ہوں کہ آج کے پی کے کی حکومت نے 5000 پی ٹی آئی کے ہائرڈ میڈیا ہینڈلرز کو سیک کر دیا. اچھا, یہ دیکھیں ٹیکس منی سے, لوگوں کے ٹیکس منی سے ہو کیا رہا تھا. تو ہم تو بولتے نہیں ہیں اس کے اوپر, ہم جان بوجھ کے اوائڈ کرتے ہیں کہ ایسے کامنٹ, ورنہ ان کو آئینہ صرف دکھانے کی ضرورت ہے ایسے کر کے. انہیں آپ آئینہ دکھائیں, ان کے بد شکلیں اس آئینے کے اندر دکھائی دیں گی. بڑے آرام سے بیٹھ کے میڈیا کے سوشل میڈیا کے حوالے سے تنقید کر دیتے ہیں. مزہ تو تب ہے کہ سامنے بیٹھ کے بات کر کے دکھائیں, پھر میں مانوں ان کو کہ بڑے بہادر بھی ہیں اور بڑا ان کے پاس یعنی ایسا مواد ہے کہ ہم شرمندہ ہوں. تو وہ مجھے معلوم ہے ان کی اوقات کا, سب کو میں جانتا ہوں اچھی طرح سے. اینی وے ہیونگ سیڈ دیٹ, ایک اچھی بات جو ہے اس کا تذکرہ نہ کیا تو بڑی زیادتی ہوگی کہ جو پنجاب کے چیف منسٹر ہیں, انہوں نے سپریم کورٹ کے اس فیصلے کے بعد جو کہ متنازع ہے, جس کے اوپر ہر طرح کی گفتگو ہو رہی ہے, اس کے باوجود انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس مینڈیٹ جو ہے وہ الیکشن کرانے کا ہے, ہم بالکل الیکشن کرائیں گے اور فیئر, فری اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن کرائیں گے. دس از اے پازیٹیو تھنگ. میرے خیال سے الیکشن سے مفر کسی کو ممکن نہیں ہے. لیکن ایک اور چیز جو میں پوچھنا چاہتا تھا جو گورنر دلشاد صاحب ہیں, کہ ایک اور چیز بھی یہ ہے کہ آئین میں نہیں تو کم از کم یہ رولز میں ہے کہ 4 اسمبلیوں کے اور ایک نیشنل اسمبلی کا الیکشن ایک ہی دن ہونے چاہیے. اگر اس کے اوپر یہ بیٹھ کے آپس میں گفتگو کے ذریعے اتحاد کر لیتے تو ملک کو اس ٹرمائل کا سامنا نہ کرنا پڑتا اور حالات میں جو کشیدگی ہے یہ نہ ہوتی. اس سے ہماری جان چھوٹ سکتی تھی. لیکن سب چونکہ میں نہ مانوں, یہ میں نہ مانوں والی ایک بڑی تاریخی مثال ہے. میں کسی وقت آپ کو آف ایئر سناؤں گا, پھر آپ ہی سے پوچھوں گا کہ کیا یہ آن ایئر سنا دینی چاہیے کہ نہیں. لیکن یہ کہ چونکہ ہاں کیونکہ وہ میں نہ مانوں کہ اس میں موڈ میں ہے, اس لیے کوئی بات مانیں گے تو نہیں. اور یہی میسج ڈاؤن دا لائن جاتا ہے ان کے ورکرز کو بھی کہ چاہے آپ کو نظر آ رہا ہو کہ آپ غلطی کرتے ہیں, کرے جائیں چونکہ میں چاہتا ہوں. تو یہ جو رویے ہیں اس سے بھی نقصان پہنچے گا. ہیونگ سیڈ دیٹ, اکانومی ٹھیک نہیں ہے. کبھی ہم نے کوشش نہیں کی کہ ہم جسٹیفائی اس کو کریں جو کچھ بھی آج ہو رہا ہے. لیکن یہ پوتڑے جو پہلے پی ایم ایل این کی یا پی ڈی ایم کی لیڈرشپ اپنے بیانات میں کرتی تھی, وہ اب ٹائم میگزین نے آئینہ دکھا دیا ہے. یہ آپ کے سامنے, مطلب اس پہ مہر جو ہے یہ میں نے اور آپ نے گھڑا نہیں ہے, یہ چھپا ہوا ہے. تو آئی ہوپ کہ آج بھی جو ہے وہ اس کا بھی کچھ ذکر, میں وہی کہی تھی کہ وہاں سے کچھ کنفیشنز آنے کی امید ہے کہ ہاں جی واقعی ہمارے سے کچھ غلطیاں ہوئی ہیں. اللہ تعالیٰ خان صاحب کو لمبی زندگی دے, ان کی زندگی میں یہ نہیں ہو سکتا. چلے ٹھیک, بہت شکریہ فائز صاحب. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہو جائے. انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی آپ سے دوبارہ, تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.